रहे हम या रब हो करम, करते रहे हम या रब हो करम। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, मैं आज बाहर जाने की तैयारी कर रहा हूँ और आज मैं एक मार्केट जाऊँगा। हमारे साथ किड्स मोदी चैनल की टीम भी होगी। किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, आप भी हमारे साथ रहिएगा। तो चलिए अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। तो चलें। प्यारे बच्चों, आज हम एक मार्केट जाएंगे। वहाँ पे बच्चों से और बड़ों से सवालात भी करूँगा, नेकी की बातें भी बताऊंगा, पानी के इस्तेमाल पर बात करूंगा, उसका एक पैकेज भी दिखाऊंगा। पता है प्यारे बच्चों, आज मैं आपको पानी पीने की सुन्नतें भी बताऊंगा। किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, आप हमारे साथ रहिएगा। तो चलें, हम चलते हैं। चलते चलते नेकी की बात। किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, हम अपनी लोकेशन पे पहुंच चुके हैं। हमारे पहले सेगमेंट का नाम है बच्चों से सवालात। यहाँ पे कुछ बच्चे भी दिख रहे हैं, आज हमसे सवालात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका नाम क्या है? मेरा नाम हसन है। और मेरा नाम गुलाम मोहिउद्दीन है। मैं आपसे कुछ सवालात करूंगा, आप उसका जवाब देंगे? जी। बताएं कि वो कौन सा खजाना है जो बांटने से बढ़ता है? जी बताएं अपना जवाब। इल्म का खजाना। वो कौन सा खजाना है जो बांटने से कभी कम नहीं होता? इल्म का खजाना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद हसन है। मैं आपसे कुछ सवालात करूंगा, आप उसका जवाब देना पसंद करेंगे? जी बिल्कुल। वो कौन सा खजाना है जो बांटने से कम कभी भी नहीं होता? जितना बांटते उतना ही बढ़ता है। बताएं वो कौन सा खजाना है? खाना। खाना नहीं। के दोस्ती। नहीं, दोस्ती भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं किड्स मोदी चैनल से आया हूँ। आपका नाम क्या है? समीर। मैं आपसे कुछ सवालात करूंगा, आप उसका जवाब देना पसंद करेंगे? ठीक है। मैं आपसे पहला सवाल करूंगा, वो कौन सा खजाना है जो बांटने से कम नहीं होता? इल्म का खजाना। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं किड्स मोदी चैनल से आया हूँ। आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम अब्दुल्ला है। और आपका नाम? अब्दुल मुईद। मैं आपसे कुछ सवालात करूंगा, आप उसका जवाब देंगे? जी इंशाअल्लाह। अब्दुल्ला भाई, मेरा आपसे पहला सवाल है, वो कौन सा खजाना है जो बांटने से कभी कम नहीं होता? इल्म। और आप बताएं? इल्म। दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मैं किड्स मोदी चैनल से आया हूँ। आपका नाम क्या है? मेरा नाम अलियान है। मैं आपसे कुछ सवालात करूंगा, आप इजाजत दे रहे हैं सवालात करने की? जी। बताएं वो कौन सा खजाना है जो बांटने से बढ़ता है कभी कम नहीं होता? ईमान। आपने बहुत अच्छा जवाब दिया, पर हमारा जवाब कुछ और है। इल्म। जी, आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। हमारे स्कूल में भी होता है, हम स्कूल में भी पढ़ के आते हैं। इल्म का खजाना। जी, किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, इन्होंने पहला जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। वो कौन सा जानवर है जो 10 से 15 दिन बगैर खाए पिए निकाल लेता है? हिंट तो दीजिए। ये डेजर्ट का जानवर है। क्या गाय है? नहीं, गाय नहीं है। एलिफेंट। नहीं, एलिफेंट नहीं। आपको हिंदू? जी। वो डेजर्ट का जानवर है। ऊंट। और आप? मंकी। नहीं, मंकी नहीं है। ऊंट। क्या वो कैमल है? उसका जवाब ऊँट है। ऊंट। जी, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, ऊंट 10-15 दिन बगैर खाए पिए रह सकता है। चले इनसे तीसरा सवाल करते हैं। बताएं खालिद, कौन सी अजीम शख्सियत का नाम है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी का नाम था। माशाल्लाह, जवाब किड्स मोदी चैनल के नाज़रीन, माशाल्लाह इन्होंने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। खालिद हमारे प्यारे नबी के सहाबा का नाम था। मैं आपको बताता हूँ कि हमारे प्यारे आका के सहाबी का नाम था। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं। साहबी का नाम था। एक सहाबी रसूल का नाम है। और आप? एक सहाबी रसूल का नाम है। दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। हमारा आखिरी सवाल आपसे ये है कि हमारे प्यारे आका की कोई एक सुन्नत बता दें। हमारे प्यारे आका हमारे प्यारे आका को सफ़ेद लिबास पसंद है। पानी बैठ के पीना चाहिए। इमामा बनना। जी, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। बैठ के पानी पीते हैं 3 सांसों में। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई एक सुन्नत बता दें। इमामा पहनना, सुरमा लगाना, इतर लगाना। इमामा पहनना।
جی آپ بتائیں. सुरमा लगाना. قسمتی چنے کی ناظرین پیارے نبی کی دونوں سنت بتا دی ہیں. تو چلے اپنے اگلے بچے کی طرف چلتے ہیں پر انہیں شکریہ ادا کر دیتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمیں ہمارے سے تھوڑا ٹائم دیا ہمیں اور سوالات کے صحیح جواب بھی دیے. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے سوال کے جواب بالکل صحیح دیے. جزاک اللہ خیرہ. قسمتی چنے کی ناظرین ہمارا پہلا سیگمنٹ ختم ہو جاتا ہے. تو چلے اپنے دوسرے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے بڑوں سے پوچھتے ہیں. چلتے چلتے نیکی کی بات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میں قسمتی چینل سے آیا ہوں. آپ کا نام کیا ہے؟ مدنی رضا. آپ سے کچھ سوالات کروں گا, آپ کی اجازت ہے؟ جی. معراج کی رات 50 نمازیں تحفے میں دی گئی تھی, وہ کون سے نبی علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نمازیں کم کرنے کا کہا, پھر 5 نمازیں ہو گئی؟ بتائیں, جواب دیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. میں قسمتی چینل سے آیا ہوں. آپ کا نام کیا ہے؟ وحید احمد. میرا آپ سے پہلا سوال ہے, معراج کی رات تحفے میں 50 نمازیں ہوئی تھی, تو بتائیں کون سے نبی السلام ہیں جنہوں نے کہا کہ نمازیں کم کرائی ہیں اور پھر 5 نمازیں ہو گئی؟ بتائیں کون سے نبی السلام تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قسمتی چینل سے آیا ہوں. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام فیصل. تو میں آپ سے کچھ سوالات کر سکتا ہوں؟ جی بولے. معراج کی رات 50 نمازیں تحفے میں دی گئی تھی. نبی علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ نمازیں کم کرائیے, پھر 5 نمازیں ہو گئی, تو بتائیں آپ اس کا جواب. جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہیں ہے. غالباً حضرت موسیٰ علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام نے کرائی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام. ان کا جواب بالکل درست ہے. قسمتی چینل کے ناظرین, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو بلیاں بہت پسند تھی, وہ کون سے صحابی ہیں, ان کا نام بتا دیجیے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ. ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے بالکل صحیح جواب دیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک صحابی کو بلیاں بہت پسند تھی, بتائیں وہ کون سے صحابی ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک صحابی کو بلیاں پسند تھی, بتائیں وہ کون سے صحابی ہیں؟ ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کا دوسرا جواب بھی بالکل درست ہے. ایک فیمس نظم کی شعر کی دوسری لائن ہے, ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. پہلی لائن کیا ہے, آپ بتائیے. دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے. مجھے نہیں پتا. دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے. جی, انہوں نے بالکل درست جواب دیا ہے. آج کل لوگ حج اور عمرہ کرنے ایروپلین میں جاتے ہیں, تو پہلے کے زمانے میں حج اور عمرہ کرنے کیسے جاتے تھے؟ پانی والے جہاز وغیرہ میں جاتے تھے, اور گھوڑوں پہ, اونٹوں پہ. پہلے حج عمرہ کرنے لوگ پیدل بھی جایا کرتے تھے, جی, اور گھوڑوں پہ, خچروں پہ, اور ایک پانی کا جہاز ہوا کرتا تھا, کشتی ہم جس کو بولتے ہیں, اس پہ بھی سفر کرتے تھے حج کا. غالباً پہلے جہاز میں جاتے تھے, پیدل سفر کر کے جاتے تھے نا پہلے. جی, انہوں نے جواب بالکل درست دے دیا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, آپ کو میٹھے مدینے کی سعادت بار بار عطا فرمائے. جی ناظرین, ہمارا دوسرا سیگمنٹ بھی اس طرح ختم ہوتا ہے. تو چلتے ہیں اپنے تیسرے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے سنت کی بات. تو چلے چلتے چلتے نیکی کی بات. الحمدللہ ہم مسلمان ہیں. مسلمان کی دینی ذمہ داری ہے کہ ہم اچھی بات بتائیں اور بری بات سے روکیں. نیکی کی بات, نیکی کی بات, نیکی. چلتے چلتے نیکی کی بات, چلتے چلتے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمیں چاہیے کہ ہم جب بھی پانی پئیں تو ہم 3 سانس میں پانی پئیں, اس طرح کہ ہر مرتبہ گلاس کو منہ سے ہٹا کر سانس لیں. پہلی اور دوسری بار میں ایک ایک گھٹ پئیں, اور تیسری سانس میں جتنا چاہیں اتنا پئیں. الحمدللہ رب العالمین. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اونٹ کی طرح ایک سانس میں سارا پانی نہ پیا جائے, بلکہ 2 یا 3 بار پیا کرو. جب پینے لگو تو بسم اللہ پڑھا کرو, اور جب پی لو تو الحمدللہ کہا کرو. تو چلے پانی پینے کی سنت پر عمل کرتے ہیں اور حدیث پاک کے مطابق پیتے ہیں. جی ناظرین, چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے یہ بھی ایک مسئلہ ہے. تو چلے چلتے چلتے نیکی کی بات. پانی ہماری زندگی کے ساتھ ساتھ جانور, چرند پرند, درخت بچانے کے کام آتا ہے, کھانا پکانے, پینے اور گھریلو ضرورتوں کے کام آتا ہے.
اس کے علاوہ بہت سی انڈسٹریز اور پروڈکٹس بنانے میں بھی پانی کا استعمال ہوتا ہے. ایگریکلچر، فصلیں اگانے اور بجلی بنانے کے لیے بھی پانی کو بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. بس یوں کہیں کہ ہر جگہ ہر کام میں پانی کی بہت اہمیت ہے اور پانی کے بغیر زندگی ناممکن ہے. میٹھا پانی ہمارے پلینٹ پر موجود تمام پانیوں کا ایک بہت چھوٹا سا حصہ ہے، جبکہ دنیا کا تقریباً 70% حصہ پانی سے گھرا ہوا ہے اور اس میں سے صرف 2.5% ہی فریش واٹر یعنی میٹھا پانی ہے. باقی نمکین اور سمندری ہے اور ہمارے میٹھے پانی کا صرف 1% حصہ قابل استعمال ہے، جو زیادہ تر گلیشیئرز اور برف کے میدانوں میں پھنسا ہوتا ہے. اور اس سب کا مطلب یہ ہے کہ پلینٹ کا صرف 0.007% پانی 6.8 بلین افراد کی کھانے پینے اور استعمال کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے دستیاب ہے. چاہے ہم پانی پی رہے ہوں، بھر رہے ہوں، پودوں کو پانی دے رہے ہوں، وضو کر رہے ہوں، گاڑی دھو رہے ہوں یا پھر کسی بھی اور کام میں پانی کا استعمال کر رہے ہوں، ہم پانی کی اہمیت کا اندازہ لگائے بغیر ہی اسے استعمال کرتے ہیں. اللہ پاک نے قرآن پاک میں جہاں اپنی دیگر نعمتوں کے بارے میں ذکر کیا ہے، وہیں پانی جیسی نعمت کا ذکر بھی بار بار فرمایا ہے اور اس کے بے شمار فائدے بھی بیان فرمائے ہیں. پانی انسانی جسم کی گروتھ کے لیے ضروری ہے اور ڈاکٹرز کے مطابق انسانی جسم میں 70% پانی کی مقدار موجود ہے اور ہمارے دماغ کا 3% حصہ پانی پر مشتمل ہے. ایک ریسرچ کے مطابق انسان اگر پانی کا استعمال 72 گھنٹے تک نہ کرے تو اس کا زندہ رہنا مشکل ہو سکتا ہے. یعنی اگر ہم پانی ضائع کرتے ہیں یا اس کو محفوظ نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کئی لوگوں کی زندگی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. یونائٹڈ نیشنز کے مطابق پچھلی صدی میں پانی کے استعمال میں 2 گنا اضافہ ہوا ہے. ایک اندازے کے مطابق 1.8 بلین لوگ ایسی جگہوں میں رہ رہے ہوں گے جہاں پانی کی شارٹیج ہو سکتی ہے. پانی کے استعمال، گروتھ اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے دنیا کی 2/3 آبادی پانی کی کمی والے ریجنز پر موجود ہے. ہمیں ایک بات کو اپنانے کی بے حد ضرورت ہے اور وہ ہے پانی کا صحیح استعمال. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم پانی استعمال کرنے میں احتیاط کریں تاکہ پانی کم سے کم ضائع ہو. جیسے اگر ہم پانی سے ہاتھ دھو رہے ہیں تو صرف ہاتھ دھوئیں اور ٹیپ کو بند کر دیں. جب ہم وضو کر رہے ہوں تو ٹیپ کو ہلکا سا کھولیں اور پانی ضائع ہونے سے بچائیں. دھلائی اور صفائی کرتے وقت پانی کو احتیاط سے استعمال کریں تاکہ پانی ضائع نہ ہو. اس کے علاوہ پانی کی کمی سے بچنے کے لیے ہم ڈیم بنا سکتے ہیں اور کھارے پانی کو ری سائیکل کر سکتے ہیں. پیارے بچوں، ہمیں اللہ پاک کی اس نعمت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے بلکہ اس کی حفاظت کرنی چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک، اللہ کا شکر. میں کڈس مندی چینل سے آیا ہوں. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام محمد عرفان مناس. میں آپ سے کچھ سوالات کروں گا، آپ کی اجازت ہے؟ جی بالکل کریں. ہم نہائیں، کپڑے دھوئیں، واش روم جائیں تو ہم پانی بہت ضائع کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اویئرنیس نہیں ہے اور ہمیں دین کے بارے میں صحیح علم نہیں ہے، کیونکہ ہمارے دین میں کہا گیا ہے کہ پانی کو ضرورت کے تحت استعمال کیا جائے. جی، ہمیں پانی نہیں ضائع کرنا چاہیے کیونکہ ہمارے لوگوں کو قدر نہیں ہے اس کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد نوید اتاری. میں آپ سے کچھ سوالات کروں گا، آپ کی اجازت ہے؟ جی بالکل. ہم کپڑے دھوتے ہیں، نہاتے ہیں، وضو کرتے ہیں، ہم پانی بہت ضائع کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں، پہلے تو یہ بات ہے کہ پانی کی قدر نہیں ہے. ایک چیز ہے تو جو ہے نا اس کی قدر نہیں ہے اور جو ہے نا یہ ضائع کرتے ہیں پانی. یہ ضائع کرنا صحیح بات نہیں ہے. ایک چیز زیادہ ہے اس لیے اس کو ضائع کرتے ہیں. قدر نہیں ہے اس پانی کی نا. جی، اور کوئی انفارمیشن دے ہمارے ناظرین کو. اور یہ انفارمیشن ہے، پانی تو اللہ پاک کی نعمت ہے، اس کو جو ہے نا درست جگہ درست طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. لوگوں میں شعور نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے پانی. ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے. آپ اندرون سندھ کے علاقوں میں چلے جائیں، تھر وغیرہ پہ لوگ پانی کو ترس رہے ہیں. کافی علاقوں میں چلے جائیں، پانی کو ترس رہے ہیں. یہ اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے. پانی میں ایک تو ہم وضو کرتے ہیں ضائع کرتے ہیں، پھر دوسرا نہاتے ہیں تو ضائع کرتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں ضائع کرتے ہیں. اس کی کوئی قدر نہیں کرتے. ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمت میسر کی ہے
जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है, मगर फिर भी हम इसकी कदर नहीं करते। हमको कदर करनी चाहिए और बेहतर तरीके से इसका इस्तेमाल करना चाहिए ताकि दूसरों को भी काम आ सके। जहाँ जहाँ लोगों को पानी की ज़्यादा ज़रूरत है वहाँ लोगों को मिल नहीं पाता, जहाँ लोगों को ज़रूरत नहीं है वहाँ बल्क में मिल जाता है। बकाया ये अल्लाह ताला की नेमत है। तो आपकी बात बिल्कुल सच है कि ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह ताला ने हमें नवाजी है। हमें लोगों को पानी की अहमियत का पता ही नहीं है बिल्कुल भी। जब लोगों को पानी की अहमियत का पता चलेगा तो उस टाइम उनको अंदाज़ा होगा कि हमने कितनी बड़ी चीज़ ज़ाया कर दी। तो ये अल्लाह ताला का हम जितना शुक्र अदा करें उतना ही कम है। इसकी वजह ये है कि बस पानी आता रहता है तो बहुत मज़े होते हैं कि भाई पानी आ रहा है, ज़ाया कर दिया, ये कर दिया, लेकिन जब पानी बंद होता है तो फिर बड़ी परेशानी हो जाती है। पैसे दे के ख़रीदना पड़ता है, टैंकर डलवाना पड़ता है, एक एक महीना पानी नहीं आता, इसकी वजह से परेशानी हो जाती है। लेकिन जब पानी होता है तो ज़ाया करते हैं हम लोग, ख्याल नहीं करते, उसका कदर नहीं करते। वजह ये तो यहाँ पर ज़्यादा पानी है इसके लिए लोग इस्तेमाल करते हैं ना, फजूल वो इस्तेमाल करते रहते हैं। ज़्यादा पानी ख़त्म होता नहीं है कराची में, इसके लिए फजूल इस्तेमाल करते रहते हैं। कोई ऐसी जगह है जहाँ पर पानी नहीं है, लोग मुहताज होते हैं एक घूंट के लिए भी, बोलते हमारा एक कतरा मिल जाए पानी का शुक्र है हम पढ़ेंगे। हम ऐसी जगह भी है, वो रेती का इलाके का वो है जहाँ पे थोड़ा सा पानी भी नहीं होता है। इधर हमारे कराची में जिनके पास पानी है वो खेलते रहते हैं पानी से। जी किड्स मदी चैनल के नाज़रीन, हमने इनसे पूछा कि पानी क्यों ज़ाया करते हैं। चले अब इनसे पूछते हैं कि पानी ज़ाया करने के नुकसानात क्या हैं। तो चले। नुकसानात ये है कि पानी की कमी होगी तो ज़ाहिर है फिर पानी की अवेलेबिलिटी नहीं होगी जी, और पानी की अवेलेबिलिटी नहीं होगी तो फिर सबको इसके नुकसानात हैं, परेशानी का सामना होगा। नुकसान ये है बेटा कि अगर हमें पानी नहीं मिलेगा तो हमें भी तकलीफ में आएंगे, तो दूसरों को भी तकलीफ होगी। क्या फ़ायदा ऐसे काम से जिससे दूसरों को भी हमको भी तकलीफ हो। तो हमें एहतियात करना चाहिए, इससे बचत होगी तो दूसरों को भी काम आ सकेंगे और पानी भी काम आ सकेगा। पानी ज़ाया करने के नुकसानात ये हैं कि जैसे पानी शॉर्ट हो गया तो फिर परेशान रहेंगे हम, ठीक है ना। तो फिर वही बात है कि जो है ना, जब थी नेमत तो तब कदर नहीं थी जी, अब जब नहीं है तो फिर कदर होगी। पानी ज़ाया होने के काफ़ी नुकसानात हैं, जैसे हमें पानी की बहुत ज़्यादा कमी है, लोग प्यास से तरस रहे हैं, लोगों को पानी मुयस्सर नहीं है। हमें एक दूसरे का ख्याल करेंगे तो पानी मुयस्सर आएगा और पानी को ज़ाया होने से बचाना चाहिए। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। देखिए पानी ज़ाया करने के नुकसान तो बहुत ज़्यादा हैं। जब हमारे पास पानी नहीं होगा तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कुछ नहीं कर सकते। जमा करें पानी तो काम आएगा, नहीं तो फिर वो परेशानी हो जाती है बाद में। जब आ रहा होता है तो फिर सही रहता है। पानी ज़ाया करने से कि फिर और गटर वगैरह भी भर जाते हैं और रोडों पे निकलता है, फिर दूसरों को परेशानी होती है। ये होता है पानी का मसला। पानी नहीं होगा तो तकलीफ़ उठाएंगे, परेशान होंगे। पानी के बगैर क्या होगा, नमाज कैसे पढ़ेंगे, पिएंगे कैसे, उसको बाथरूम में कैसे इस्तेमाल करेंगे। बगैर पानी के बहुत मसला है, पानी के बगैर बहुत मसला है। पानी को ज़ाया नहीं करो, पानी को पानी समझ के उसको सही तरीके से इस्तेमाल करो, ज़ाया नहीं करो। जो इस्तेमाल होने वाला है वो इस्तेमाल करो, ज़ाया नहीं करो। जी तो नाज़रीन, अब लोगों से पूछते हैं कि पानी कैसे बचाया जाए। तो चले। हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक पानी को इस्तेमाल करना चाहिए। ये अल्लाह की नेमत है, हमें इसे ज़ाया होने से बचाना चाहिए। वज़ू के दौरान भी, कपड़े धोने के दौरान भी पानी का सही इस्तेमाल करना चाहिए। ये इनको होना चाहिए कि थोड़ा सा एहतियात करें, पानी का एहतियात करें, पानी समझें, वो नियामत है, उसको सही तरीके से इस्तेमाल करें, गलत इस्तेमाल नहीं करें, अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। हमें चाहिए कि हम अपने पानी के निज़ाम को थोड़ा बेहतर करें, इसको सेव करने के निज़ाम को थोड़ा बेहतर करें, इसके इस्तेमाल के निज़ाम को थोड़ा बेहतर करें और अपने घरों में इस चीज़ की सेफ्टी करें और लोगों को भी इस चीज़ के बारे में तलकीन करें और लोगों को बताएं कि भाई पानी की इतनी अहमियत है, पानी को संभाल कर रखें आप लोग और पानी को इस तरह फजूल ज़ाया ना होने दें। मेरी तमाम किड्स मदनी चैनल्स देखने वालों से गुजारिश है, तमाम मुसलमानों से अपील है कि पानी को बचाएं और उसको अच्छे तरीके से आप यूज़ करें, इस तरीके से यूज़ करें कि उसका नुकसान ना हो। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। अगर हम पानी को बचाएंगे तो आप ये देखें कि हमें पानी की कमी नहीं होगी। हमें एक दूसरे का ख्याल रखते हुए पानी जैसी नेमत को बचाना चाहिए। चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स मदी चैनल के नाज़रीन, पानी अल्लाह ताला की बहुत कीमती नेमत है, हमें इसे ज़ाया नहीं करना चाहिए। हमारे प्यारे दीन में पानी ज़ाया करने से मना किया गया है। जैसा कि एक बार प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हज़रत साद
रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास से गुजरे, तब वो वुजू कर रहे थे तो इरशाद फरमाया, ए साद ये इसराफ कैसा? अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या वुजू में भी इसराफ है? फरमाया, हाँ, अगर तुम बहती नहर के किनारे पे हो। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। किड्स मंदिर की नाज़रीन दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। करते रहे हम या रब हो करम, करते रहे हम या रब हो करम, चलते चलते नेकी की बात। बच्चों का मदनी चैनल।